रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अबदअल अफ़लाक वल अर्दीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लग़ना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुबीनुल मुईनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना वश्शाकिरीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे क़दीर को शाया हैं जिसने लफ्ज़ कुन से कायनात की तख्लीक़ फरमाई। आइए हमारा मिलकर सबसे पहले दुरूद व सलाम की डालियाँ निछावर करे उस ज़ात की बारगाह में जिसको मशीयत ने मुहासिन नबूवत की रोनाइयों से सजा बनाकर मबऊथ फरमाया। उसी ज़ात की बारगाह में जिसकी बारगाह में पामाल शुदा जिंदगियों को ज़लाल साफ़ी का जाम अता किया जाता है। आइए हमारा मिलकर बावाज़ बुलंद उसी ज़ात की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूदि वल करम मंबइल इल्मि वल हिल्मि वल हिकमी व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। खुतबा मसनूना के बाद मैंने जिस आयत करीमा की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, रब तबारक व तआला इस आयत करीमा में इंसान के ज़हन व फिक्र को बयान कर रहा है। फ़यक़ूलु, तो वो कहते हैं रब्बी अकरमन, मेरे रब ने मुझे इज्जत अता की है। जब आप भी इंसानों ज़हन व फिक्र का मुताला करेंगे तो आपके सामने ये बात बखूबी आया हो जाएगी कि इंसान की फितरत है, जब अल्लाह ताला इसको रिज़्क़ देता है, दौलत के दरवाजे इसके लिए खोलता है, इसको जाहो मनसब अता करता है और अल्लाह ताला इसको जाहो मनसब देकर, दौलत देकर, रुपया पैसा देकर इसकी आजमाइश करता है, लेकिन उसको आजमाइश नहीं समझता। फ़यक़ूलु, कहता है रब्बी अकरमन, मेरे रब ने मुझे इज्जत दी है। हालांकि वो उसको इज्जत समझ लेता है, वो उसको इज्जत समझ लेता है। फ़यक़ूलु रब्बी अकरमन, वो कहता है कि मेरे रब ने मुझे इज्जत दी है, हालांकि अल्लाह ताला ने बतौर आजमाइश उसको दौलत दी है। जब किसी बंदे से पूछा जाए ना, बता क्या हाल है, तो अगर उसके पास दौलत के अंबार है वो कहता है कि बड़ा फजल अल्लाह का। अच्छा, क्या फजल अल्लाह का कि तू तहज्जुद की नमाज भी पढ़ने लग गया है। वो कहता है नहीं नहीं, मैं तो 5 भी नहीं पढ़ता। अच्छा, क्या फजल अल्लाह का कि अल्लाह ताला ने तुझ पर यह करम कर दिया है कि तेरी जबान पर झूठ नहीं आता। वो कहता है नहीं नहीं, मैं तो सुबह शाम झूठ बोलता हूँ, मैं तो टैक्स भी चोरी करता हूँ। अच्छा, क्या फजल अल्लाह का कि अल्लाह ताला ने तुझ पर यह करम कर दिया है कि तेरी जबान पर झूठ नहीं आता। वो कहता है नहीं नहीं, मैं तो सब कुछ करता हूँ। फिर फजल क्या है अल्लाह का? वो कहता है कि फजल ये है कि मुझे दौलत दे दी गई। तो ये इंसान की फितरत है कि दौलत जो मिल जाए उसको तो उसको फजल इलाही समझता है। वो नाजायज तरीके से भी ले तो उसे भी फजल समझता है। कभी आपने देखा होगा कि सरासर कमाई हराम की है, नाजायज फरोशी के साथ, रिश्वत के साथ और न जाने क्या क्या धंधे के साथ जो उसने दौलत कमाई, उससे आली नस्ब कोठी बनाकर उस पर लिख दिया हादा मिन फजल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। हालांकि ये तो कहर था, आजमाइश थी उसके ऊपर, लेकिन शैतान ने उसको जिस रास्ते पर लगाया, शैतानी धंधे के साथ जो उसने दौलत कमाई, उसे भी फजल रब्बी गर्दान रहा है, उसे भी फजल रब्बी करार दे रहा है और समझता है कि वाकई में अल्लाह का फजल है। अल्लाह फरमाता है नहीं, ये ऐसा नहीं है, ये इंसान की कजफिक्री है। फजल ये नहीं है कि किसी को दौलत दे दी जाए, फजल ये है कि किसी को तहज्जुद के सजदों की तौफीक अता कर दी जाए। फजल ये है कि किसी के सीने के अंदर ईमान का चरागा कर दिया जाए। फजल ये है कि कोई बंदा झूठ बोलना चाहे भी तो झूठ ना बोल सके, एक गैबी ताकत जबान को पकड़ ले। मेरे बंदे तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौकर है और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक भी थे, अमीन भी थे। तू झूठ बोलता है, अच्छा लगता है, वो झूठ बोलना चाहे भी तो झूठ ना बोल सके। ये है रब का फजल, ये है रब की करम नवाजिया, ये है रब के रहम का अंदाज। लेकिन इंसान की कजफिक्री है, वो उसको इज्जत समझ लेता है। और इंसान के कार कजफिक्री का मुताला कीजिए। रब तबारक व तआला आगे बयान फरमा रहा है व अम्मा इदा मब्तलाहु क़दर अलैहि रिज़्क़हु फ़यक़ूलु रब्बी अहाना। और जब अल्लाह ताला उसके ऊपर उसके लिए रिज़्क़ को तंग करे, फ़यक़ूलु, तो कहता है रब्बी अहानन, मेरे रब ने मुझे ज़लील व ख़ार कर दिया।
دولت دے کے آزمائش کی گئی کہ وہ دولت دے کے آزمائش کی گئی کہ غریب یتیم مسکینوں کی مدد کرتا ہے یا نہیں کرتا، لیکن اس نے کہا کہ میرا اللہ مجھ پر راضی ہے، مجھے پسند کرتا ہے، میں اللہ کا محبوب ہوں، تو اس لیے دولت دی ہے، ورنہ میں غربت کی چکی میں پس رہا ہوتا۔ اچھا اگر دولت اللہ کے رضا کی علامت ہوتی تو فرعون دولت مند نہیں ہوتا، قارون کو دولت نہیں دیا جاتا، اور دوسری بات یہ کہ جب اسے دولت نہیں دی جاتی تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے رسوا کر دیا۔ یہ دونوں باتیں نہیں ہیں، بلکہ قرآن کریم نے آگے بیان فرمایا کلا، جو انسان کی سوچ تھی اس کو کلا سے نفی کر دی گئی، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ تو بات کیا ہے؟ تو اس بات کس چیز کا کیا گیا؟ کہا بلّہ تکریمون الیتیم، بات اصل یہ ہے کہ تم یتیموں کو عزت نہیں دیتے ہو۔ تم یتیموں کو عزت کیسے دے سکتے ہو یہ تم جانتے ہو۔ آئیے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قرآن کا جو اسلوب ہے، قرآن کے اسلوب کو دیکھیے۔ قرآن نے یتیم کو کھانا دینے کی بات نہیں کی، بلکہ کہا بلّہ تکریمون الیتیم، تم یتیم کو عزت نہیں دیتے ہو۔ بچی ہوئی روٹی تو کتے کو بھی ڈالی جا سکتی ہے، کسی یتیم کو دے دی تو یہ کون سی بڑی بات ہے؟ بلکہ تم یتیم کو عزت نہیں دیتے ہو، تمہارے پاس اس کو دینے کے لیے کھانا نہیں ہے، بلکہ تمہارے سینے میں اس کے لیے پیار تو رکھا ہوا ہے، تم اس پر ہے نا یتیم کو پکڑ کے اس کا ماتھا تو چوم سکتے ہو۔ آئیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے اس کا مطالعہ کرے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یتیم کو عزت کیسے دی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عیدگاہ جا رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عیدگاہ جا رہے تھے، راستے میں ایک غریب کو دیکھا، ایک یتیم کو دیکھا کہ وہ کھڑا ہوا ہے، اس سے پوچھا کہ اے آج تم یہاں کھڑے ہو؟ اس یتیم نے کہا کہ میں فلاں غزوے میں میرا باپ شہید ہو گیا تھا، میری ماں کا بھی سایہ میرے سر پر نہیں ہے، سب اپنی دہلیز پر ہے، سب اپنے گھروں میں ہے، میں کس گھر میں جاؤں؟ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا انتظار ہو رہا ہے عیدگاہ میں، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس یتیم کو سینے سے لگایا اور گھر لے کر گئے، اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ جس طریقے کا لباس حسنین کو پہنایا ہے اس طریقے کا لباس اس کو بھی پہناؤ، اور کھانا کھلانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کو عزت دینے کے لیے فرمایا اما تروا ان محمدن ابوکا وعائشہ امکا وفاطمہ بنت